वो आए और खुदावन का जिंदा कलाम हम सबके सामने सबके साथ शेयर करें। यीशु मसीह का जिंदा जलाल व बरकत से सुंदर नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। सारे सलाम। अगर आपके पास खुदावंद का जिंदा कलाम है तो मेरे साथ मूसा की मार्फत लिखी गई खरूज की किताब उसका 20वां बाब और उसकी 8वीं आयत से मेरे साथ निकालें। मुकद्दस मूसा की मार्फत लिखी गई खरूज की किताब उसका 20वां बाब और उसकी 8वीं आयत से मैं खुदावंद के जिंदा कलाम में से पढ़ूंगा, तो गौर से सुनिएगा। खुदावंद के जिंदा और पाक कलाम में यह लिखा है, याद करके तो सब्र का दिन पाक मानना, छह दिन तक तुम मेहनत करके अपना सारा काम काज करना, लेकिन 7वें दिन खुदावंद तेरे खुदा का सब्बत है, उसमें ना तो कोई काम करे, ना तेरा बेटा, ना तेरी लोंडी, ना तेरा गुलाम, ना तेरी लोंडी, और ना तेरा छुपाया, ना कोई मुसाफिर जो तेरे तेरे फाटकों के अंदर हो, क्योंकि खुदावंद ने 6 दिन में आसमान और जमीन और समंदर और जो कुछ उनमें है वो सब बनाया और 7वें दिन आराम किया। इसलिए खुदावंद ने सब्बत के दिन को बरकत दी और उसे मुकद्दस ठहराया। खुदावंद के जिंदा कलाम पढ़े और सुने जाने पर उसकी खास बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। सब तशरीफ रखें। आए हम चंद लम्हात के लिए अपनी आंखों को बंद करें, सरों को झुकाएं और खुदावंद के नाम को मुबारक कहें, क्योंकि वही जिंदा खुदा है, वही पाक खुदावंद है और वही कदूस खुदावंद है। सभी अपनी आंखों को बंद करें और दुआ करें। जिंदा खुदा तो जो मेहरबान खुदा है, तो जो कदूस है, तो जो इब्राहिम, इसहाक और याकूब का खुदा है, आज हम तेरी हुजूरात पर तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद करते हैं और तेरे हुजूर झुक के तुझसे इल्तिजा करते हैं कि आज के दिन तू खुदावंद हमें बरकत दे, ताकि खुदावंद आज का दिन हम तेरे हुजूर खुदावंद खुशी से मना सके और तेरे नाम को मुबारक कह सके, क्योंकि तू ही मुबारक खुदा है, तू ही भला खुदा है, तू ही कादिर खुदा है और तू ही मौजज़ात करने वाला खुदा है। हम तेरे बेटे बेटियां हो तो वे आज के दिन तेरे हुजूर आते हैं और तुझे मुबारक कहते हैं। तो खुदावंद अपने जलाल को जाहिर करना, अपने नूर को चमकाना और बड़ी बरकत अता कर देना, ताकि खुदावंद हम तेरे नाम को ही मुबारक कहें और तेरे नाम को ही जलाल दें कि तू जिंदा खुदा है। तो हम सबको चुना और बड़ी बरकत अता करना मसीह यीशु के नाम से, आमीन। हालेलुया, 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 हालेलुया। मेरे अजीजों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये तीसरा बल्कि चौथा संडे है। 3 इतवारों के बाद चौथे इतवार को आज आपके साथ कलाम शेयर करने को पहले एल्डर करम साहब ने आपको कलाम सुनाया जो शिफा पर था और उन्होंने सिखाया कि हम खुदा से शिफा कैसे ले सकते हैं। फिर एल्डर शराफत साहब ने आपको कलाम सुनाया, उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह की जिंदगी को आपके साथ शेयर किया कि यीशु मसीह ने कब खिदमत शुरू की, यीशु मसीह ने कैसे कैसे बड़े बड़े मौजज़ात किए। फिर उसके बाद खुदावंद का बंदा पास्टर बाबर हमारे दरमियान आए और उन्होंने आपके साथ गायकी पर कलाम किया, गायकी पर कलाम शेयर किया कि कैसे हम खुदा से बरकत ले सकते
सकते हैं और कैसे हम गुर्बत का सामना कर सकते हैं, गुर्बत को खत्म कर सकते हैं। हालेलुया हालेलुया। आज का जो मेरा टॉपिक है वो बड़ा सिंपल है लेकिन नहायत ही अहम है। वो हमारी जिंदगियों के लिए नहायत ही जरूरी है, इतना जरूरी है जितना खाना खाना जरूरी है। खाना खाना में बोल सकता है नहीं। कुरान के कलाम में आज हमने 8वीं आयत में पढ़ा कि याद करके तो सब्बत का दिन पाक मानना। क्या टॉपिक है मेरा? याद करके, यानी कि अगर तू भूल चुका है, 6 दिन तू काम करता है, 6 दिनों में तू थक चुका है, तो ये बात को भूल चुका है कि अब 7वां दिन है, खुदा के आराम का दिन है। खुदा ने इसे इसलिए बनाया ताकि मैं आराम कर सकूं, मैं उसे याद करके पाक मान सकूं। तो खुदा कहता है अगर तू भूल चुका है तो याद करके उसे पाक मानना। किसे? सबत के दिन को। सबत के दिन को। असली इंसान होता है ना, बड़ा मामूली सा दिन समझ लिया। इतवार है, ऐसा बात की याद है जिस सबत का दिन। अच्छा इतवार है, चलो सही है। अच्छा चलो आज छुट्टी है तो सुबह को 10 बजे उठा, रात 3 बजे तक टीवी ला के बैठे वेंदे रहे, सारी रात टीवी वेंदे रहे। सानू ख्याल नहीं आया भी असि सुबह चर्च जाना है। असि बेफिक्र हो के रात पूरी असि खुदा तो दूर गुजार दे। मैंने खुदा का कलाम यहाँ पर बयान करता है कि सबसे पहले हम खुदा की बात करते हैं, जिसका ये कलाम है, जिसके मुख की ये बातें हैं, जिसके बारे में खुदा का कलाम बयान करता है कि उसने सारी कायनात को तमीर किया, सारी दुनिया को बनाया। अब यहाँ पर खुदा की बात हम पहले करते हैं ताकि हमें पता चले कि खुदा खुद उस बात पर अमल कर रहा है। अब जरा गौर करें कि खुदावंद का कलाम बयान क्या करता है। पैदाइश की किताब उसके पहले बार में हम पढ़े तो लिखा है कि खुदा ने 6 दिन काम किया और जब 6 दिनों में उसने आसमान को, पानी को, सूरज को, चांद को, सितारों को, जड़ी बूटियों को, दरख्तों को, हर एक चीज को, फिर 6वें दिन इंसान को भी बना लिया। तो खुदा का कलाम बयान करता है कि खुदा कहता है कि 6 दिन मैंने काम किया, अब सबत का दिन है, अब 7वां दिन है, क्यों ना अब मैं आराम करूं। और खुदा ने उसी दिन 7वें दिन को बरकत बख्श दी। मेरे अजीजों, मैं चाहना से कुछ गौर करिए। मेरे नाम जरा 10वीं आयत पर गौर करो। लेकिन 7वें दिन खुदावंद तेरे खुदा का सबत है। किसका? 7वें दिन। खुदा इब्राहिम से बात करता है, इब्राहिम से वादा करता है कि मैं तुझे मुल्क के नाम दूंगा, तेरी औलाद आसमान के तारों की मानिंद होगी और रेत के जर्रों की मानिंद होगी। और रेत जो समंदर के किनारे पर है उसका कोई जखीरा नहीं है, उसे कोई गिन नहीं सकता, अनलिमिटेड है, लातदार रेत है वहां पर। और खुदा उन्हें कहता है कि मैं तेरी औलाद को उस रेत की मानिंद कर दूंगा। अब मेरे अजीजों जरा गौर करें कि खुदा उसके बेटे से कलाम करता है। जब इसहाक से बात करता है तो खुदा कहता है कि मैं तेरे बाप इब्राहिम का खुदा हूँ। आज जब याकूब से बात हुई तो खुदा कहता है क्या याकूब सुन, मैं तेरे बाप दादा इब्राहिम और इसहाक का खुदा हूँ। फिर खुदा बनी इस्राएल से बात करता है और कहता है कि बनी इस्राएल सुनो, मैं तुम्हारे बाप दादा इब्राहिम इसहाक और याकूब का खुदा हूँ। आज यहाँ पर बात खुदा कर रहा है और कह रहा है कि देख सबत का दिन 7वां दिन खुदावंद तेरे खुदा का सबत है। कितनी मुबारक बात है कि खुदा
अगर असी हाले भी नहीं समझ सकते तो फिर खुदा दा कलाम साडे लिए बेकार है। खुदा दा कलाम बयान करता है सलीब का पैगाम तो हलाक होने वालों के नजदीक तो बेवकूफी है, लेकिन हम रास्तबाजों के लिए क्या है? खुदा की कुदरत। क्या है? खुदा की कुदरत है, खुदा की मेहरबानी है, खुदा का जलाल है। मेरे सबत का दिन क्या है? क्या सिर्फ ये है कि हम सबत के दिन हमें छुट्टी होती है और हम छुट्टी को खुशी के साथ मनाएं, घर में बैठे रहे, सोए रहे, और जब हमें जगाया जाए तो हम जाग कर कहें कि हाँ आज तो मैंने अपनी बहन के पास जाना था, हाँ आज तो मैंने अपने भाई के पास जाना था, आज तो मैंने कहीं और जाना था। क्या सिर्फ सबत का दिन इसलिए है? बनी इस्राइल, खुदा में सबसे बनी इस्राइल को लेकर जाता है, बियाबान में चले जाते हैं। अब बियाबान में जाते हैं तो उन्हें खाना नहीं मिलता, रोटी नहीं मिलती। वो पुकारते हैं, वो कहते हैं कि मूसा क्या तो हमें इसलिए यहाँ पर ले आया कि हम भूखे मरे? वहां पर तो हमें मछली मिलती थी, वहां पर तो हमें कीड़े मिलते थे, प्याज मिलता था, हम अच्छा खाना वहां पर खाते थे, तो हमें इसलिए यहाँ पर ले आया कि हम भूखे प्यासे मरे। खुदा मूसा खुदा से कहता है कि खुदा देख तेरे लोग इस तरह मुझसे झगड़ रहे हैं। अब खुदा का कलाम बयान करता है कि खुदा ने खाने के लिए मान बरसाता है, खुदा ने खाने के लिए मान देता है, लेकिन जरा गौर करें कि खुदावंद क्या कहता है। खुदावंद खुदा कहता है कि बनी इस्राएल के लोगों सुनो, जब तुम खाना खाओ तो छठे दिन ऐसा होगा कि तुम्हें जितना दिया जाता है उससे दुगना दिया जाएगा, और जब तुम्हें दुगना दिया जाए तो तुम्हें ये काम करना है कि तुम्हें सब्बत के दिन के लिए भी पहले ही चुन लेना है, क्योंकि सब्बत के दिन तुम्हें खाना नहीं दिया जाएगा। मेरे अजीजों, खुदा सब्बत के दिन को राम का दिन कहता है। वो कहता है कि सिर्फ सब्बत के दिन मेरी इबादत की जाए, सब्बत के दिन सिर्फ मेरे हुजूर झुका जाए। वो खुदा है, वो चाहता है कि जिस तरह हमारे बेटे बेटियां हर संडे हमारे पास होते हैं और हर संडे खुशी मनाते हैं कि आज मेरे वालिद को छुट्टी है, आज मेरी वालदा को छुट्टी है, आज वो सारा दिन हमारे साथ गुजारेंगे, आज हमारे साथ वो वक्त देंगे और हम इस बात के लिए खुश हैं। इसी तरह खुदा सब्बत के दिन को चाहता है कि सब्बत का दिन मेरी औलाद, मेरे बेटे, मेरी बेटियां, मेरे लोटे, मेरे सारा कुछ खुदा कहता है कि मेरे हुजूर आए, छुपाए भी मेरे हुजूर आए, ताकि छुपाए भी खुदा के साथ बात कर सके। और खुदा ये बात बड़ी दिलचस्पी से चाहता है। मेरे अजीजों, किन्ने आला ईमान है वो साडा आसमानी बाप है। मेरा बेटा छोटा जिहा मैनूं थोड़ी देर ही हुई है जॉब ते जांदा ते हफ्ता इतवार मैनूं छुट्टी है ते जदों हफ्ते नूं मैं घर ते मेरा बेटा बड़ा खुश, छोटा जिहा है, बड़ा खुश, सारा दिन उन्हें मेरे को गुजारा। मैं उन्हें छाड़ के थोड़ा जा दूरों मत रोना शुरू कर दे। उन्हें लगे शायद मेरा वालिद जॉब पे चल रहा है, शायद मेरा वालिद किसी और चल रहा है, तो जब मैं उनके कोल तो खुशी मना रहा हूं। अब जरा गौर करें, ऐसा ही आपके साथ नहीं होता। आपकी बेटियां, आपके बेटे इस बात से खुश नहीं होते कि आज आपको छुट्टी है।
باپ کتنے ہیں جو چاہتے ہیں کہ ہمارا باپ 7ویں دن ہم سے بات کرے. ہمارا باپ ہمیں اس بات کے لیے چنے کہ 7ویں دن میں تمہارے ساتھ آ کر بات کروں گا, روبرو آؤں گا اور آ کر روبرو تم سے کلام کروں گا, آ کر روبرو میں تم سے باتیں کروں گا, روبرو آ کر میں تمہارے ساتھ ہر خوشی کی بات شیئر کروں گا. لیکن ساڑھے کو وقت نہیں ہوتا, نہیں نہ ہوتا. اتوار والے دن ساڑھے کو وقت نہیں ہوتا. اسی طرح اور تھلے آواں گے, غور کریں گے. اس سے آیتے 10ویں آیتے لکھا ہے, لیکن ساتواں دن خداوند تیرے خدا کا سبت ہے, اس میں نہ کوئی کام کرے نہ تیرا بیٹا. اب ذرا غور سے یہ باتیں سنیے گا, یہ بات بڑی اہم ہے. یہاں پر خدا نے ہر ایک بات کو واضح کر دیا ہے. یہ نہیں خدا نے کہا کہ صرف تم یا تیرا بیٹا یا کوئی اور, بلکہ یہاں پر خدا نے ہر ایک رشتے کو بیان کر دیا. اب ذرا غور سے سنیے گا. خدا کا کلام بیان کرتا ہے, نہ تیرا بیٹا, نہ تیری بیٹی, نہ تیرا غلام, نہ تیری لونڈی, نہ تیرا چھپایا, نہ کوئی مسافر جو تیرے ہاں تیرے پھاٹکوں کے اندر ہو. کنے آنے بیٹھے تھے بیٹیاں کے نارے موجود ہیں. اسی اس قابل ہی نہیں ہوندے بھی خدا سانو غلام نہیں دے. غلاماں دا میں نہیں پوچھاں گا, لونڈیاں دا میں نہیں پوچھاں گا, چھپایا دا بھی نہیں پوچھاں گا. کیوں؟ کیونکہ ساڑھے حال تک اسی اس مقام تک نہیں پہنچے بھی خدا سانو ایوب صابر جنی برکت دے, خدا سانو ابراہیم ورگی برکت دے, اسحاق ورگی برکت دے, یعقوب ورگی برکت دے. اب خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ نہ کوئی مسافر جو تیرے پھاٹکے کے اندر ہو, یعنی نہ کوئی تیرا مہمان جو تیرے پھاٹکوں کے اندر تیرے پاس آیا ہو, تیرے گھر میں آیا ہو, اور وہ تجھے بھی خدا کی حضوری سے روک کے رکھے. خدا کہتا ہے کہ تو اسے بھی لے کر سبت کے دن کو پاک مان. ہماری کلیسیا, جتنی پوری کلیسیا, پوری دنیا کی جو کلیسیا ہے, میں اکثر بات کہتا ہوں کہ ہم جب بچوں کو اسکول بھیجتے ہیں تو ہمارا بیٹا کہے نا کہ میں نے چھٹی کرنی ہے تو ہم اس سے مارتے ہیں. جب چھوٹا تھا تو 8 کلاس میں تھا, میں نے کہا میں نے اسکول نہیں جانا, سویا رہا. بھائی خرم تقریباً 8:30 بجے اٹھے, انہوں نے دیکھا کہ میں گھر ہوں, اسکول نہیں گیا, تو گھر سے لے کے اسکول تک مجھے مارتے گئے. اسکول کے لیے مجھے گھر سے اسکول تک مار پڑی. اور میرا والد یہ کہتا تھا کہ جب تم سبت کے دن چرچ نہیں جاؤ گے تو تمہیں اس دن کھانا نہیں ملے گا. میری والدہ اور میری بہن نے مجھے مار کر سنڈے اسکول میں بھیجا. کیا جو ہم چرچ کے لیے اپنے بچوں کو مارتے ہیں؟ اگر میں پوچھوں کہ آپ کا بیٹا کیوں نہیں آیا تو ہمارے پاس ایک اچھا جواب ہوگا, بھائی صاحب ہونا دی زندگی آسان ہوتی لگے اور نہیں آتے. جب وہ جاب سے چھٹی کرتے ہیں تو ہم اس وقت کہتے ہیں کہ تو نے جاب سے کیوں چھٹی کی ہے, تجھے نہیں پتا کہ سیلری کٹ ہو جائے گی, پیسے کم ہو جائیں گے. لیکن جب سبت کے دن کی بات آتی ہے تو ہم انہیں ان کی مرضی پر چھوڑ دیتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ ان کی مرضی ہے وہ آئیں یا نہ آئیں. گھر میں کوئی مہمان آ جائے تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ چلے ہم گھر ہی بیٹھ جائیں.
हम उन्हें ये नहीं कहते कि बहन उठो, भाई उठो, चर्च है, चर्च करके आते हैं, फिर सारा दिन हम आपसे बातें करेंगे। अगर वो हमारे पास रात रुके तो सारी रात हमने बख्तौइयां करनी है, चुगलियां करनी है, ताकि सुबह को इब्लीस इतना माहिर है कि वो सारी रात हमें जगाए रखेगा ताकि हम सुबह को उठकर चर्च ना जा सके। ना हमारा बेटा यहाँ पर है, ना हमारी बेटी यहाँ पर है, ना हमारे गुलाम है, ना हमारी लोंडी है, ना कुछ छुपाया है, और ना ही हम जब मेहमान आते हैं तो उन्हें चर्च में लेकर आते हैं। तो फिर क्या खुदा बरकत देगा? बोलो जरा सारे बोलो, क्या खुदा बरकत देगा? नहीं। फिर खुदा कहेगा कि जितना वक्त तू मेरे साथ गुजार रहा है मैं तुझे उतनी बरकत देता हूं। तो इस संडे आया था, इस संडे की तो अपनी जो पे है वो ले, जो तेरे पैसे बनते हैं वो ले, लेकिन इतने संडे तू नहीं आया, इतने सबत तू मिस कर रहा है, ये तेरी सैलरी जो है वो कट हो जाएगी। दुनियावी तौर पर सानू सैलरी पूरी मिलती है, अगर साड़ी 50,000 सैलरी है तो 50 सानू मिलेगी, लेकिन उस 50,000 की सानू समझ नहीं आएगी क्या कितना है। किसे आती है? क्यों नहीं आती? बरकत। ਅਸੀਂ खुदा दे सबत दे दिन ਨੂੰ ਆਮ सबत ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਇਹ ਆਨੇ ਆ ਵੀ ਬਸ ਇਤਵਾਰ ਦਾ ਦਿਨ ਹੈ, ਛੁੱਟੀ ਦਾ ਦਿਨ ਹੈ, हर रोज मैं 6 बजे उठना, हर रोज मैं 5 बजे उठना, आज चलो मैं 9 बजे उठ पैना। ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਨਾ, अन्ना की जिंदगी पर गौर करें। इसका बेटा छोटा सा है, और वो क्या करती है कि अपने बेटे को उठाती है और खुदा के हुजूर ले आती है। जब वो खुदा के हुजूर ले आती है तो खुदा उसे बरकतें देता है, खुदा उस बेटे को इतनी बरकत देता है कि खुदा उसे नबी बना देता है। खुदा अभी वो छोटा सा है, मेरी एज का होगा या भाई यासर की एज का होगा, कि खुदा उससे बातें करना शुरू कर देता है। हालेलुया। बात अच्छी नहीं लगी कि छोटा सा जो एक लड़का है उसके साथ खुदा हम कलाम हो रहा है। खुदा आकर उससे कह रहा है जो इतने सालों से काहिन है, हेली काहिन है, उससे खुदा ने बात नहीं की, बल्कि एक छोटे से लड़के से खुदा बात कर रहा है और उस काहिन के बेटों के बारे में उसे बता रहा है कि जाकर एली काहिन को बता कि तेरे बेटे ये काम कर रही है और अब तेरे बेटों का जिंदा रहना मुझे मंजूर नहीं, वो इस जंग में हार जाएंगे, वो हलाक हो जाएंगे। खुदा उस छोटे से बच्चे से कलाम करके उसे कह रहा है, क्योंकि हमारी ख्वाहिश नहीं है कि मेरा बेटा या मेरी बेटी खुदा के हुजूर आए और खुदा मेरे बारे में खुदा मेरे बेटे से कहे कि देख तेरा वालिद, मैं उसे ये बरकत देना चाहता हूँ, देख तेरी वालिदा है, मैं उसे ये बरकत देना चाहता हूँ, तेरा ग्रैंडफादर है, मैं उससे ये बरकत देना चाहता हूँ, मैं तेरे और रिश्तेदारों को बरकत देना चाहता हूँ। और ये सब कुछ उस वक्त होगा जब आप उसे खुदा के हुजूर सबत के दिन लाएंगे। मेरे अजीजों, साड़ा बेटा खुदा को दूर होता है, ईमानदारी दे नाल में हाथ उठाए किने आदे ने जिन्हां दे बेटे इत्थे मौजूद नहीं ने, मौजूद नहीं ने, कि असी माइक नहीं आना माइक हो कि असी एक दिन में जाके आखिया भी अगले संडे तो चर्च जाना है। इमेजिन करो तुसी अपने मां दे घर जाना है कि मां ने पैगाम घाल दिता है भी अपने पुत्र नूं नाल लैके जरूरी आई, तो तुसी पुत्र नूं घर छड्डोगे? छड्डोगे घर? कहोगे भी नहीं तू घर रह,
میں کل ہی چلی جانی ہوں میری ماں نے تینوں بلایا پتہ نہیں کتنی خاص گل ہے چل تو نہیں چاہے وہ بیٹا کہے میں نہیں جانا تسی انہوں مارو گے کٹو گے لڑو گے لیکن انہوں نال لے کے جاؤ گے ساڈا بیٹا خدا کو دور ہے تو سانو غلام لونڈیاں چھپائے کتوں مل سکتے ہیں خواہشاں سے آخنے فلاں سانو پراڈو دے دے ساڈی اولاد خدا کو دور ہے خدا نے تانوں اگر اولاد تھوڑی جی نافرمان دیتی ہے تو کیوں دیتی ہے اس لیے دیتی ہے بھی تسی انہاں نو خدا دی حضوری چ لیا خدا نے میں اپنے بیٹے دی تربیت کروں لی اگر تینوں چھڑی بھی اٹھانی پوے تو اٹھا اسی دنیاوی تعلیم لی چھڑی اٹھا لینے لیکن روحانی تعلیم لی اسی چھڑی نہیں اٹھا دے اسی بوجھ دوسرے آتے ساتھ دینے آتے سنڈے سکول کے ٹیچر کا بوجھ بھی وہ بچے اور کل سنڈے سکول آتا پادری صاحب تے بوجھ بھی بھائی صاحب تسی ساڑھے بیٹھے ان کو اسی کی کہا ہے اگر ہم خدا کے پاس آتے ہیں تو دیکھیں خدا ہمارے ساتھ کیا کرتے ہیں ہماری بیٹی خدا سے دور ہے اور اگر وہ خدا سے دور ہے تو اس نے اپنا گھر برباد کر رکھا ہوگا اس نے اپنے گھر کو تعمیر نہیں کر سکتی ہوگی سنبھال نہیں سکتی کیوں؟ کیونکہ خدا سے دور ہے اور جب بیٹی خدا کے پاس ہوگی تو پھر خدا اسے برکت دے گا اور وہ جب اپنے گھر جائے گی تو اپنے گھر کو سنبھال لے گی اور برباد ہونے سے بچا سکتی ہے ہاللیلویہ ہاللیلویہ میرے عزیزو خدا کے پاس سب کچھ ہے خدا کے پاس برکت ہے خدا کے پاس خوشی ہے اطمینان خدا کے پاس ہے سکون خدا کے پاس ہے غلام خدا کے پاس ہے لونڈیاں خدا کے پاس ہے چھپائی خدا کے پاس ہے تسلی خدا کے پاس ہے زندگی کا پانی خدا کے پاس ہے زندگی کی روٹی خدا کے پاس ہے اور سب سے بڑی بات میں کہنے لگا ہوں ذرا غور سے سنیے گا کثرت کی زندگی بھی خدا کے پاس ہے ہاللیلویہ کون سی زندگی کثرت کی زندگی بھی خدا کے پاس ہے اور جب ہم خدا کے گھر میں آئیں گے جب ہم خدا کی حضوری میں آئیں گے جب ہم خدا کی بندگی کریں گے جب ہم خدا کو پکاریں گے جب ہم اپنے بیٹوں کو بیٹیوں کو چپائیوں کو لونڈیوں کو غلاموں کو مسافروں کو سب کو خدا کے گھر میں لائیں گے تو خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ جو کثرت کی زندگی ہے وہ میں تمہیں عنایت کروں گا ہاللیلویہ ہاللیلویہ میرے عزیزو آج وقت ہے کہ ہم خدا سے سب کچھ حاصل کریں یہ کوئی عام دن نہیں ہے کہ ہم بس سنڈے کو 2 گھنٹے آئے خدا کے گھر میں گزارے اور واپس چلے گئے اور کہا کہ ہم نے تو چرچ کیا ہے یہ دن بڑا اہم ہے اس دن کو خدا نے برکت بخشی ہے اس دن ہی ہمارے خداوند یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھے تھے ہاللیلویہ ہاللیلویہ میرے عزیزو آج وقت ہے کل وقت نہیں ہوگا یہ کہنا بند کرے کہ میں اپنے بیٹے کو اگلے سنڈے چرچ لے کر جاؤں گا کرسمس آ رہا ہے میں اس سبت کے دن پر بھی ایک چھوٹا سا ٹیبلو بنواؤں گا تاکہ آپ لوگ سیکھیں کہ سبت کے دن کی اہمیت کیا ہے سبت کے دن کو ہم کس طرح منا سکتے ہیں سبت کے دن آپ خوشی منائیں کہ خدا نے آپ کو زندگی دی ہے تاکہ آپ خدا کے گھر میں آ سکیں تو آئیں
ہم اس زندگی کے لیے قرآن کا شکر ادا کریں، اپنی آنکھوں کو بند کریں، سر کو جھکائیں اور قرآن سے دعا کریں اور قرآن خدا سے کہیں کہ ہم تیرے حضور آ کر تیری برکت کو رسید کرنا چاہتے ہیں۔ اور ایسا ہلیلویا، قدوس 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 خدا، تو جو ابراہیم اسحاق اور یعقوب کا خدا ہے، تو جو خداوند تھا، تو جو ہے، تو جو جلد آنے والا خدا ہے، تو جو خداوند بنی اسرائیل کا خدا ہے، تو جو خداوند زندگی دینے والا ہے، تو جو خداوند پانیوں کو دو حصہ میں کر دیتا ہے، تو پانی کو دیکھتا ہے تو وہ مے میں تبدیل ہو جاتا ہے، تو پانیوں پر چلتا ہے۔ آج ہم تیرے حضور آتے ہیں اور تجھ سے التجا کرتے ہیں کہ تو آج ہمیں برکت دے۔ آج کا کلام خداوند ہماری زندگیوں میں باعث سے برکت ہو۔ آج کے کلام کے وسیلہ سے ہمارے بندن، ہمارے جوئے، ہمارے سارے جوئے ٹوٹتے جائیں، ابلیس کے جو جوئے ہیں وہ ٹوٹتے جائیں۔ ہم ابلیس کے جوئے کو اتار پھینکے اور تیرا جوا اپنے اوپر لے لیں، کیونکہ تیرا جوا نرم اور ملائم ہے اور تو ہم سے بڑا پیار کرتا ہے، کہ ہم سے خداوند اس قدر پیار کرتا ہے کہ تو نے اپنے اکلوتے بیٹے کو ہمارے لیے بخش دیا تاکہ خداوند وہ ہلاک ہو، مردوں میں سے جی اٹھے، اور ایک خداوند دیکھو وہ پھر سے تیرے داہنے ہاتھ بیٹھے اور ہمارے لیے شفاعت کرے۔ تو ہم تیرے حضور آتے ہیں اور تم سے التجا کرتے ہیں کہ یسوع مسیح ناصری کے نام سے ہمیں برکت دے۔ ہلیلویا، خداوند دیکھ، ہم تیرے نام سے اپنے بیٹوں کو، اپنی بیٹیوں کو، خداوند ہر ایک کو سکھا سکے کہ سبت کا دن مبارک ہے، اس دن ہمیں خدا کے گھر جانا ہے، اس دن ہمیں خدا سے بات کرنی ہے، اس دن خدا انتظار کرتا ہے کہ آؤ کوئی تو میرے گھر میں آئے جسے میں برکت دوں۔ آؤ آج ہم سب چلے خدا سے برکت لے، جس طرح حنا نے اپنے بیٹے کو خدا کی حضوری میں رکھا اور خدا نے اسے برکت دی، اسی طرح ہم بھی اپنے بیٹوں کو، بیٹیوں کو تیرے حضور رکھ سکے تاکہ تو ہمیں برکت دے سکے۔ پاک خداوند، خداوند ایک برکت خداوند تیرے پاس ہے، تو ہم صرف تیرے پاس آتے ہیں۔ خداوند تو ہمیں برکت دے، خداوند تو ہمیں برکت دے، اور ہمارا آج تیرے حضور آنا تجھے پسند ہو، اور ہماری دعا تیرے حضور بحور کی مانند پہنچے، تاکہ خداوند ایک یسوع مسیح ناصری کے نام سے معجزات ہوں اور ہم تیرے نام کو ہی مبارک کہیں کہ تو ہی زندہ خدا ہے۔ تو ہم سب کو چھونا اور ہم سب کی بڑی حفاظت اور نگہبانی کرنا مسیح یسوع کے نام سے، آمین۔